बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसको शेयर कर दीजिए। पंजाब में एक बड़ी खबर है। कुछ माह से नंबरदारी निज़ाम की बहाली की बात चल रही थी। मुतअद्दिद इजलास भी हुए, नंबरदारों का सेमिनार भी हुआ, कन्वेंशन भी हुआ। इनकी मुलाकातें मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और जो वज़ीर माल हैं, वज़ीर ज़राअत हैं, इन सब से मुलाकातें भी इनकी हो चुकी हैं। अब ताज़ा तरीन ये है इस ज़िमन में कि सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने पंजाब भर में चौकीदार जो थे उनको भी भर्ती करने की मंजूरी बाकायदा दे दी। कमोबेश 28,000 चौकीदार पंजाब भर के तमाम देहात में उनको बाकायदा से भर्ती करके नंबरदारी निज़ाम को मुकम्मल मरबूत करके और बहाल किया जा रहा है। आइए नाज़रीन देखते हैं कि नंबरदारी निज़ाम जो है ये अंग्रेज़ सरकार के दौर की निशानी है। अंग्रेज़ के ज़माने में देहात में अपनी रिट कायम करने के लिए नंबरदार को हुकूमती नुमाइंदा समझा जाता। नंबरदार अंग्रेज़ सरकार को अपने गांव में पेश आने वाले तमाम छोटे बड़े वाक़यात के बारे में बाखबर रखता। उसकी नज़र होती थी गांव में हर फर्द की नकलो हरकत पर, और साथ ही साथ वो हुकूमत का नुमाइंदा गिना जाता था। जितने भी मालियाती निज़ाम है, आबियाना हो, फसलों का, और ये टैक्स जितने भी थे, इन सब के लिए नंबरदार ही हुकूमत का नुमाइंदा हुआ करता था। गुज़िश्ता 20 साल से नंबरदारी निज़ाम मुअत्तल चला रहा था। मौजूदा हुकूमत ने बरसरे इक़्तिदार आकर इस नंबरदारी निज़ाम को असल सूरत में दोबारा बहाल करने की बात की, और पेशरफ्त हुई। इस ज़मन में इजलास दर इजलास हुए, लायामल तय किया गया, और अब जो है बाज़ाब्ता तौर पर नंबरदारी निज़ाम को बहाल करने के साथ साथ चौकीदारा निज़ाम जो है उसको भी दोबारा से नए सिरे से मरबूत किया जा रहा है। नाज़रीन, कहा यह जाता है कि इस वक्त पंजाब में कमोबेश 12,000 असामियाँ नंबरदारों की खाली पड़ी हैं। उन पर भर्ती के लिए क्राइटेरिया वज़ा किया जा रहा है, उनकी भर्ती कैसे होगी, और कहा यह जा रहा है कि ये भर्ती मेरिट के ऊपर होगी। और जो साबका नंबरदार थे कमोबेश उनकी तादाद 38,700, उनको दोबारा से बहाल किया जा रहा है और वो नंबरदार अपनी ज़िम्मेदारियां संभाल लें। जदीद तरीन वक्त के तकाज़ों को सामने रखते हुए नंबरदारी निज़ाम में 22 के करीब कमोबेश कहा यह जा रहा है कि नंबरदार के ज़िम्मे 22 मुख्तलिफ ड्यूटीज़ होंगी जो उसने हुकूमत के लिए सर अंजाम देना होंगी। बड़ी बड़ी ड्यूटीज़ क्या हैं? सबसे बड़ी ड्यूटी कि सरकारी इमारात गांव के अंदर हैं, अगर उनको कोई नुकसान पहुंचाता है उस पर नंबरदार ने नज़र रखना होगी और हुकाम को रिपोर्ट करना होगी। इसके साथ साथ ज़मीनों का मुकम्मल रिकॉर्ड रखना, और कलेक्टर की जितनी ज़िम्मेदारियां हैं टैक्स के कलेक्शन के, उनमें हाथ बटाना हुकूमत का, और इसके अलावा जो जदीद तरीके हैं काश्तकारी के, किसानों को उनके बारे में आगाही देना भी नंबरदार के फ़राइज़ में शामिल किया गया है। किसानों के बच्चों को स्कूल भेजने के लिए आमादा करना, उनको तरगीब देना, उनके स्कूल भिजवाने को यकीनी बनाना नंबरदार के फ़राइज़ में शामिल है। इसके साथ साथ कोई समन जो है वो जारी होता है हुकाम की जानिब से, उस समन की तामील भी नंबरदार साथ होकर करवाएगा। और जितने खाले हैं, नहरें हैं, उनमें अगर कोई शगाफ पड़ता है इसकी रिपोर्ट नंबरदार करेगा। और चोरी की सूरत में अगर पानी चोरी किया जाता है किसी खाले से, नहर से, तो ये रिपोर्ट करना भी नंबरदार के फ़राइज़ मनसबी में शामिल होगा। और इसके अलावा नाजायज़ तजावज़ात
کہ خاتمے میں بھی نمبردار سفارش کرے گا، حکام کو آن بورڈ لے گا اور ناجائز تجاوزات کا خاتمہ یقینی بنائے گا۔ سرکاری واجبات جتنے ہیں ان کی وصولی یہ نمبردار کے ذمے میں آئے گی۔ جتنی ملاقاتیں ہوئیں اس میں نمبرداروں کا مطالبہ تھا کہ ہمارے جو حقوق ہیں پہلے ان کو یقینی بنایا جائے۔ تو ناظرین 12 ایکڑ اراضی فی کس ہر نمبردار کو الاٹ کی جائے گی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ موجودہ حکومت نے آ کر بہت سی زرعی زمینوں کے ساتھ ساتھ بہت سی ایسی سرکاری زمینیں جو تھیں جن پر قابض تھے لوگ، ان کو واگزار کروایا ہے سرکار کی زمینوں کو۔ اب پالیسی وضع کی گئی ہے کہ ہر نمبردار کو 12 ایکڑ فی کس ہر نمبردار کو یہ زمین دی جا رہی ہے۔ اب نمبرداروں کا یہ مطالبہ بھی سامنے آیا کہ جناب ہمیں اسلحے کے لائسنس بھی دیے جائیں، اور اب جو چوکیدار ہیں ان کی جانب سے ایک ریٹ پٹیشن بھی عدالت میں چل رہی تھی اپنے فنڈز کے لیے اور زمینوں کے حوالے سے، تو اس پر بھی لائے عمل یہ طے کیا گیا ہے کہ ہر چوکیدار کو 2 ایکڑ سرکاری اراضی مہیا کی جائے گی جس گاؤں کا وہ چوکیدار ہوگا۔ اور جن دیہات میں سرکاری اراضی ایسی نہیں ہوگی کہ جو کہ چوکیدار کو الاٹ کی جا سکے، وہاں کرائٹیریا یہ رکھا گیا ہے کہ جو زرعی ٹیکس ہے اور جو آبیانہ ہے اس میں چوکیدار کو حصہ دیا جائے گا۔ تو ناظرین میں دوبارہ دہراتا چلوں کہ پنجاب میں نمبرداری نظام کو دوبارہ سے بحال کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، اور جو کم و بیش 12,000 اسامیاں خالی پڑی ہیں نمبرداروں کی، ان کو پر کرنے کے لیے طریقہ کار وضع کر لیا گیا ہے۔ میرٹ پر ان کی بھرتی کا کام شروع ہونے والا ہے۔ اسی طرح سے چوکیدارہ نظام دوبارہ بحال کیا جا رہا ہے۔ چوکیدار جو ہے وہ گاؤں میں نمبردار کو اسسٹ کرے گا۔ گاؤں میں جتنی سرگرمیاں ہوتی ہیں صبح سے شام تک وہ نمبردار کو رپورٹ کرنے کا پابند ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش آ جاتا ہے گاؤں میں تو چوکیدار اس بارے میں بھی رپورٹ کرے گا نمبردار کو۔ چوکیدار کو اس کے عوض 2 ایکڑ اراضی دی جائے گی سرکاری، اور ساتھ ہی ساتھ اس کو دیگر سہولیات بھی دی جائیں گی۔ ذرائع نے یہ بتایا کہ جب میٹنگ ہوئی لاہور میں دربار ہال میں نمبرداروں کی کنونشن ہوا جس میں وزراء بھی تھے، متعلقہ محکموں کے سینئر ممبر بھی تھے، ریونیو بورڈ کے، وہاں نمبرداروں نے مطالبہ کیا کہ ہمیں اسلحے کا لائسنس بھی جاری کیا جائے۔ اس بارے میں بھی اس بات کو مؤخر کر دیا گیا کہ وفاقی حکومت کے ساتھ مل کر اس سہولت کو یقینی بنانے کے لیے بات کی جائے گی۔ ناظرین اس نظام کے ناقد یہ کہتے ہیں کہ اگر انگریز دور کی نشانی اس نمبرداری نظام کو ہی واپس لانا تھا تو پھر تبدیلی کیسے؟ ان لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ عوامی نمائندوں کے جو کرنے والے کام ہیں، منتخب نمائندوں کے جو کرنے والے کام ہیں، وہ نمبرداروں سے کیوں لیے جا رہے ہیں۔ بہرحال ہم نے آپ کے سامنے ایک خبر رکھ دی پنجاب کی کہ پنجاب بھر میں تقریباً 12,000 اسامیاں نمبرداروں کی خالی ہیں، اور 38,700 نمبردار جو پہلے تھے ان کو بحال کر دیا گیا ہے، وہ اپنی ذمہ داریاں سنبھال رہے ہیں۔ چوکیدارہ نظام جو ہے اس کو دوبارہ سے فنکشنل کیا جا رہا ہے۔ چوکیداروں کی 28,000 سیٹیں جو ہیں ہر گاؤں میں ان کو بھرتی کرنے کا عمل شروع ہونے والا ہے۔ اس کا طریقہ کار چند دنوں میں وضع کیا جائے گا، اخبار میں اشتہار دیا جائے گا، اور پھر اس کے اوپر بھرتی شروع ہو جائے گی۔ تو نمبرداری نظام کے اوپر بھی تقریباً ہوم ورک مکمل ہو چکا ہے۔ اس نظام کی کیا افادیت ہے، یہ نظام آنے والے دور میں کتنا مؤثر ثابت ہوتا ہے، اس کے لیے ہمیں انتظار کرنا ہوگا وقت کا۔ میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ میرا اور آپ کا ساتھ یوں ہی چلتا رہے۔ بہت شکریہ۔